नाज़रीन ब्रेक खां पोइ हिकु भेरो ॿीहर प्रोग्राम में अव्हांखे चऊं था भली कार ऐं जीअं अव्हांखे ॿुधायोसीं त वापसि ईंदासीं पाण ईरान इसराइल जेका टकराव वारी सूरत हाल आहे उन ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। पाकिस्तान जेका सियासी सूरत हाल आहे उन ते बि ऐं आसिफ अली ज़रदारी साहब जेको ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब जी वरसी जे दौरान जेको ख़िताब कयो आहे काफ़ी अहम, उन ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। सो उन्हनि सभिनीनि मामलनि ते ॻाल्हि ॿोल जे लाइ लाहौर मंझां सीनियर सहाफ़ी ऐं तर्जनिगार शाहीन कुरैशी साहब जेके आहिनि उहे असां सां टेलीफोन लाइन पे मौजूद आहिनि। कुरैशी साहब बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। अच्छा कुरैशी साहब, हम पाकिस्तान पर भी बात करेंगे, जरदारी साहब के खिताब पर भी बात करेंगे और सऊदी अरब और पाकिस्तान का रिलेशनशिप और उनका वफद पाकिस्तान आया हुआ है, बहुत सारे इश्यूज़ हैं। लेकिन हम स्टार्ट करना चाह रहे हैं इसराइल का तनाज़ा जो हुआ, इसराइल और ईरान का तनाज़ा है उसके हवाले से। दमिश्क में जो कुछ इसराइल ने किया उसके रद्द-ए-अमल में फिर हमने देखा कि ईरान ने इसराइल पर जो हमला किया, उसके बाद बहुत सारी खबरें चली तीसरी आलमी जंग के हवाले से फलां। अब तक देखा जा रहा है कि इसराइल ने कोई रद्द-ए-अमल नहीं दिया। तो वो रद्द-ए-अमल आपके ख्याल में क्या हो सकता है? कोई सख्त रद्द-ए-अमल होगा? और अगर वो रद्द-ए-अमल होगा तो उसमें अमेरिका या जो और इत्तेहादी हैं इसराइल के, उनका क्या मौक़िफ़ होगा? अब तक तो सूरत हाल है कि अमेरिका ने कहा है कि हम साथ नहीं देंगे, तो उनका अगर साथ नहीं होगा तो उसके बगैर भी क्या ईरान को इसराइल सख्त रद्द-ए-अमल देगा या नहीं? ओवरऑल आप इस सारी सूरत हाल को कैसे देखते हैं? देखिए, ये जो हुआ हमारा दमिश्क के अंदर और जो हमला किया और जारियत खुली की इसराइल ने, इससे कबल ही वो गुज़िश्ता 6 माह से ज़ायद अरसे से गजा में, फलस्तीन में इंसानियत सोज जो मजालम ढा रहा है, वार क्राइम जो कर रहा है इसराइल, और वो ना किसी आलमी जो है अपीलों को जो है खातिर में ला रहा है, ना वो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की करारदाद, मुत्तफ़िक़ा करारदाद को मान रहा है, ना वो आलमी अदालत इंसाफ के फैसले के ऊपर जो है जंगबंदी पर रजामंद हो रहा है, ना उसने जो है सिविलियन को टारगेट करने, अस्पतालों को टारगेट करने, बच्चों का कत्लेआम करना, जो जेनोसाइड उसने किया हुआ है वो इतना इंतहा पे है कि 40,000 तो ऑफिशियली कहा जाता है। मैं ये समझता हूँ कि हजार लोग हैं मलबे तले दफन हैं और कोई ऐसा अरेंजमेंट नहीं है कि कोई आदमी उसकी जानी नुकसान को जो है खाते में ले आए, जबकि 70,000 तो जख्मी बता दिए गए, 70,000 से जायद। तो इतनी बड़ी मॉडर्न दौर के अंदर बर्बादी एक इसराइल इसीलिए कर रहा था कि अमेरिका और दीगर यूरोपीय इत्तेहादी मुल्कों की ताकत की बुनियाद पर उनकी सपोर्ट, उनके असला और उनके $बिलियन जो हैं वो मैं समझता हूं कि इंसानियत के खिलाफ और कत्ले आम जो है फलस्तीनियों का उसके अगेंस्ट इस्तेमाल हो रहे हैं। और इसके अंदर पाकिस्तान और इन ममालिक के, खुद अमेरिका और यूरोप के ममालिक के अंदर की अवामुन्नास ये समझती है कि उनकी जो रियासतें हैं वो इंसानियत के खिलाफ जराइम में ये हमले कर रही हैं। उसके नतीजे में इसराइल ने ये हौसला पकड़ा कि दमिश्क में जो है ईरान के जो है सिफारत खाने को भी टारगेट किया और वो तय हो गया था कि ऐलान कर दिया था ईरान ने कि वो जवाबी कार्रवाई करेगा, क्योंकि ईरान ने अपनी जो है सॉवरेनिटी और सलामती की इज्जत और तकरीम के लिए उनको सबक तो देना था और जवाबी कार्रवाई की उन्होंने और 300 से ज्यादा जो है मिसाइल और जो है वो ड्रोन मारे। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि उसमें भी बड़ा एक जो है बैलेंस और तवाज़न रखा कि उन्होंने आलमी जंग के और इस जंग के मजीद फैलाव को रोकने के लिए इनडायरेक्टली अमेरिका को मालूमात दे दी थी कि जवाब हम देंगे और दिफा का हक के तहत देंगे और हम सिर्फ मिलिट्री इलाकों को टारगेट कर सकते हैं और सिविलियन को नहीं किया जाएगा। तो लिहाजा किसी हद तक अमेरिका इस मामले में आगाह था और वो एक्शन हो गया। बाद अमेरिका ने जब ये कह दिया कि ईरान जो के खिलाफ जंगी जवाबी कार्रवाई अगर इसराइल ने की तो बाइडेन ने नेतन्याहू को बता दिया कि उसमें हम हिस्सा नहीं लेंगे, तो उससे जो है इस जंग के मजीद फैलाव के तो इम्कानात खत्म हो गए। लेकिन चूंकि वहां पर नेतन्याहू इंतखाबात के माहौल में जा रहे हैं और उनके खिलाफ राय आमा है और वो यरगमालियों को अपनी पॉलिसी की वजह से रिहा कराने में नाकाम हुए हैं, तो अवामी रद्द-ए-अमल उनके खिलाफ है, तो वो कोई छोटा मोटा एडवेंचर भी कर सकते हैं। ताहम यह है कि आलमी सतह के ऊपर
जिस तरह से इस सारे को रोकने के लिए कहा गया है, तो इम्कान है कि कोई बड़ी कार्रवाई है, बड़ी जंगी जो है फैलाव का इम्कान ना हो। सही, हमारी दुआ भी यही होगी कि इस तरह ना हो, और देखते हैं इंटरनेशनल जो हैं मुमालिक हैं उनका क्या रद्दमल होगा। अमेरिका ने तो कह दिया सपोर्ट नहीं करेंगे। अच्छा सर, इस सारे तनाजुर हम देख रहे हैं कि ईरान के जो प्रेसिडेंट हैं इब्राहिम रईसी साहब, वो भी 22 अप्रैल को पाकिस्तान आ रहे हैं, और कहा यह जा रहा है कि इस सारी सूरत हाल पर तो बातचीत होगी। पाक ईरान गैस पाइपलाइन मंसूबा बड़ा अहम है, उसके हवाले से भी कुछ उम्मीदें दिखाई जा रही हैं कि उस पर भी पेशरफ्त हो सकती है। तो इस दौरे को आप किस तरह देखते हैं? देखिए जी, एक तो जो इस वक्त जो है ईरान इसराइल जो कार्रवाइयों के नतीजे में आलमी सतह पर एक टेंशन है और जंग के फैलाव का इम्कान है, और दुनिया में तकसीम नजर आ रही है कि रूस चाइना ब्लॉक जो है एक जानिब है, और रूस ये ऐलान भी कर चुका है कि अगर ईरान के खिलाफ एग्रेशन हुआ तो वो कुव्वतें नजर आ जाएंगी कि जो ईरान के साथ खड़ी होंगी, जिसमें रूस और चाइना भी होंगे। तो मैं समझता हूं कि रूस की जानिब से ये ऐलान होने के बाद जो है अमेरिका जो है शायद मैं समझता हूं कि जिस जो आलमी मंजरनामा है उसमें जो है तीसरी जंग-ए-दीन जो है उससे बचना ही चाहेगा, और उसके पर हालात को नहीं लेके जाएगा, क्योंकि अमेरिका, रूस और चीन का इत्तेहाद एक बड़ा इत्तेहाद है। लेकिन जिस तरह से ईरानी सदर हमारे यहाँ तशरीफ ला रहे हैं, उसके पेश नजर मैं समझता हूँ कि आलमी पस मंजर और इंगेजमेंट के अलावा ये भी बहुत जरूरी है कि पाक ईरान गैस पाइपलाइन जो है उस पर ईरान की कंप्लीट इन्वेस्टमेंट हुई भी है, और उस एग्रीमेंट के तहत अगर हम उससे पीछे हटेंगे तो हमें 16 अरब रुपए जो हैं देना होंगे। गुज़िश्ता दिनों भी माजी में कुछ दो झड़पें हुई मिसअंडरस्टैंडिंग के बुनियाद पर, जिन्हें दोनों मुमालिक ने फौरी तौर पर गुज़राए खारजा की सतह पर हल कर लिया था। लेकिन ये एक ऐसा आलमी सतह का बड़ा मसला है कि खुदा न खास्ता पाकिस्तान पीछे हट ही नहीं सकता ईरान गैस पाइपलाइन से, कि 16 अरब तो बहुत बड़ा हर्जाना है। आगे ही हम जो है सैंडक वगैरह दीगर मामलात की मुश्किलात से बमुश्किल निकले हैं। तो इस सारी सूरत हाल में अगर हम देखें तो ये बड़ा अहमियत का हामिल है। और जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साबिक दौर में 2013 तक जब सदर आसिफ अली जरदारी ने ये मुआहिदा किया अपने इख्तिदार के बिल्कुल खात्मे के करीब, तो उस वक्त जो है पाक ईरान गैस पाइपलाइन की जो है उस तरफ से कंप्लीट हो चुकी थी। अब जो है आज चूंकि ईवान सदर में फिर जो है आसिफ अली जरदारी बैठे हैं, और हमारी जो है ये तज्जिया है और हमारी अंडरस्टैंडिंग है कि हम हमसाया मुमालिक के साथ इंगेज करने की पीपल्स पार्टी की पॉलिसी बड़ी स्ट्रांग होती है, और ये मुआहिदा चूंकि उन्होंने किया है तो वो हमारी मरकजी हुकूमत और शहबाज शरीफ हुकूमत के लिए मुमकिन नहीं होगा कि वो अमेरिका की ख्वाहिश के मुताबिक जो है ईरान से गैस पाइपलाइन के मुआहिदे को कहीं पस मंजर पे डाल दें। तो मैं ये समझता हूँ कि इस हवाले से भी ये दौरा बहुत अहमियत का हामिल है। दूसरा तनाजुर जो है वो इस वक्त, क्योंकि आज सऊदी अरब के वजीर खारजा भी पाकिस्तान में लैंड कर चुके हैं, तो वो भी SIFC के दायरा कार के अंदर जो ज़राअत, मादनियात और दीगर हमारे मौसमियात की तब्दीली और दीगर मामलात, तिजारत वगैरह के मामलात पर मुआहदे होंगे, तो वो उससे भी कोरिलेट है कि हमारे जो तिजारती ताल्लुकात ईरान के साथ भी हैं उनको भी आप बैन लेके चलेंगे, क्योंकि आपको जो कॉस्ट जो कवर होती है वो बिल्कुल इमीडिएट पड़ोस से होती है। बदकिस्मती से जब इंडिया का मौनदाना रवैया कश्मीर में जारहाना रवैया रहा, इस वजह से हम अपने हमसाये के साथ बदकिस्मती से अच्छे ताल्लुकात नहीं रख सके, जिसका दोनों मुमालिक को इक्तिसादी तौर पे नुकसान है। तो लिहाजा पाकिस्तान के लिए ईरान जैसे हमसाये और सऊदी अरब जैसी इन्वेस्टमेंट की जो है अशद जरूरत है। तो इस हवाले से भी ईरान के सदर का दौरा जो है बहुत अहमियत का है। सही। और माजी में हमने देखा कि ना सिर्फ अमेरिका बल्कि सऊदी अरब की तरफ से बड़ा प्रेशर था पाकिस्तान पे कि गैस ना ली जाए ईरान से, लेकिन अब ईरान और सऊदी के रिलेशन भी बेहतर हुए तो हो सकता है उसमें भी कुछ पेशरफ्त हो। अच्छा सर, अब आ जाते हैं पॉलिटिकल सूरत पाकिस्तान की, और जरदारी साहब का जो कल वाला खिताब है उस पर भी बहस चल रहा है। जैसा कि उन्होंने एक तो ये कहा कि हमने बदला ले लिया है, ऐवान सदर से सेनेट चेयरमैन तक पीपल्स पार्टी आ चुकी है,
ہے. دوسرا انہوں نے یہ بھی کہا کہ اسلام آباد میں جو بابو بیٹھے ہیں ان کی کم عقلی یا ان کی سوچ کی وجہ سے پاکستان غریب ہے. ویسے ہمارے پاس وسائل بہت زیادہ ہیں, ہم پاکستان کو غربت سے بھی نکالیں گے, ترقی بھی کریں گے. خطاب کو کس طرح دیکھتے ہیں صدر آصف علی زرداری کا جو یہ خطاب تھا؟ رشید گوپال صاحب, آپ نے بڑی اہم بات کی ہے. اس وقت جو پاکستان کا سب سے سنگین معاملہ جو ہے وہ اقتصادیات کی بحالی کا ہے. ہماری اقتصادی جو ہے بربادی کی کیفیت ایسی ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں اتنی مشکل ترین صورتحال نہیں تھی, نہ مہنگائی کی, نہ بے روزگاری کی, اور نہ قیمت خرید عوام کی ختم ہو چکی ہے, اور 9 کروڑ لوگ سطح غربت پہ جا چکے ہیں. اور جبکہ ورلڈ بینک یہ کہہ رہا ہے کہ اس سال بھی 1 کروڑ سے زائد لوگ جو ہیں سطح غربت تک, یعنی 10 کروڑ لوگ اگر سطح غربت پہ چلے جائیں, 2.5 پونے 3 کروڑ بچے جو ہیں اسکولوں میں نہ جا رہے ہوں, خوراک کا مسئلہ ہو, 2 وقت کی روٹی پورا کرنا مشکل ہو, اس ساری صورتحال میں پاکستان کا جو اقتصادی بدحالی ہے اس پس منظر میں پاکستان کا سیاسی استحکام بہت ضروری ہے. کیونکہ سیاسی عدم استحکام والے ملک کے اندر نہ تو کوئی فورن انویسٹمنٹ کرتا ہے, اور نہ ہی جو ہے ملک کی اقتصادی جو ہے بحالی امکانات روشن ہو کر عوام کی زندگی میں کوئی سکون لایا جا سکتا ہے. تو پیپلز پارٹی چونکہ وہ عوامی سیاست کا ہمیشہ دعویٰ بھی کرتی ہے اور ان کو اولویت بھی دیتی ہے, تو لہٰذا وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ پاکستان کی مشکل ترین اقتصادی صورتحال میں جب جمہوریت اور پارلیمنٹ قائم ہے تو اس کے ثمرات جو ہیں عوام الناس تک پہنچنا بہت ضروری ہیں. اور جس کے لیے وہ فلسفہ ایک تو یہ دیتے ہیں کہ لڑائی جھگڑے گالم گلوچ سے نہیں چلے گا اور ہمیں انگیج کرنا ہوگا. دوسرے نمبر پر وہ یہ آصف علی زرداری صاحب, پہلے بھی ان کا نقطہ نظر یہ ہے کہ پاکستان کوئی غریب رہنے کے لیے نہیں ان مقدر میں ہے کہ وہ غریب رہیں پاکستان کے لوگ. ہمارے پاس ہر چیز ہے, صرف اگر کوئی کمی ہے تو وہ دماغ کی کمی ہے. وہ جو ہمیشہ یہ اوپنلی کہتے ہیں کہ ہمیں سوچ کی جو کمی ہے, دماغ کی, وہ ہمیشہ ہماری ہر قسم کی بیوروکریسی پر تنقید ہوتی ہے ان کی. اور کیونکہ آج وہ ایوان صدر میں ہیں تو وہ ایک کیلکولیٹڈ انہوں نے بیوروکریٹک سیٹ اپ اسلام آباد کی طرف جو اشارہ کیا ہے, اس میں سمجھتا ہوں دونوں بیوروکریسیز کا ذمہ داری آتی ہے. کہ پہلی جو ہے بیوروکریٹک سیٹ اپ جو تھا وہ فوجی سیٹ اپ تھا جو 11 سال کا ماشاء اللہ ضیاء الحق کا لگا, اور اس کے اندر ہماری بربادیاں ہوئیں, آئینی طور پہ جو ہوئیں, اقتصادی طور پہ ہوئیں کہ ہم جو ہیں قرض کی جو ہے معیشتوں پہ چلتے رہے, نہ پاور کے کوئی پروجیکٹ ہوئے, اور اسی طرح نہ آج تک جو ہے جنرل مشرف کے دور میں پاور کا پروجیکٹ یا عوام الناس کی سہولیات کے لیے کوئی اقتصادی بحالی کے پروگرام ہوئے. تو اس ساری صورتحال میں وہ یہی کہتے ہیں کہ پالیسی کار سوچ سمجھ کی بات ہے. جس طرح سے حالات کو ہم عدم جو ہے کنٹینیوٹی جو ہم توڑ دیتے ہیں, ہماری جو حکومتوں کو چلتا کیا جاتا ہے, عدم استحکام جو ہم سے دوچار کرتے ہیں, اور جمہوریت کو جو پٹڑی سے اتار دیتے ہیں, اسمبلیوں کو جو توڑتے رہے ہیں, ان سے جو ہے پالیسی سازی نہیں ہو سکی. اور وہ یہ کہتے ہیں ہمارے تمام وسائل ہیں, ہر چیز کی, کسی چیز کی کمی نہیں ہے. اگر سوچ کی کمی ہے تو وہ میسج یہی دے رہے ہیں کہ بیوروکریسی جو ہے پارلیمنٹ کے تابع چلے, اور پارلیمنٹ کو وہ پیغام دیتے ہیں. اور یہی پیغام بلاول بھٹو نے بھی گزشتہ روز شہید بھٹو کی برسی کے سلسلے میں ہونے والے جلسے میں یہی کہا کہ پاکستان جو ہے کہ سیاستدانوں کو عقل کے ناخن لینا چاہیے, اور جو ہے ایک مصالحت کا جو ہے معاہدہ کرنا چاہیے, کیونکہ اس کا نہ ہونے سے پاکستان کو نقصان ہوتا ہے, اور جو پاکستان کا نقصان ہوتا ہے وہ در حقیقت عوام کا نقصان ہوتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان جتنی گہری مشکلات میں, اقتصادی مشکلات سے دوچار ہے, اس کا سولوشن کسی ملک کی طرف سے 1 ارب 2 ارب کا جو ہے پیسے کی گارنٹی دے دینے سے نہیں ہوگا. اب پاکستان کو ایک جو ہے مسلمہ پالیسی سازی کے ذریعے, اور 10-15 سال, جس میں 20 سال تک کہتے ہیں آصف علی زرداری صاحب کہ کنٹینیوٹی ہونی چاہیے. بلکہ وہ جو لاہور چیمبر میں تقاریر کرتے تھے الیکشن سے پہلے, تو وہ تو یہ کہتے تھے کہ میں تو جو ہے صنعت کار کو وزیر خزانہ اور وزیر تجارت بنانے کے لیے تیار ہوں, تاکہ پاکستان کے اندر پیسہ آئے, ریل پہ لو, جب سرمایہ دار کے پاس پیسہ آئے گا تو اس کا ٹرانسفر پیسہ عوام پہ بھی ہوگا. وہ ان کا فوکس ہی
عوام کی اور مڈل کلاس کو بڑھانے کی طرف ہے اور مڈل کلاس کی جو ہے معاشی حالت کو بہتر کرنے کی جو ہے ان کی کنسیڈریشن ہے. تو لہذا اس کے اندر رکاوٹ اگر آتی ہے تو ہماری بیوروکریسی کی جانب سے آتی ہے کہ وہ فیصلوں کی راہ میں رکاوٹ ڈالتے ہیں اور جو ہے ریپ کا استعمال ہوتا رہا, نتیجتاً فیصلہ سازی کے اندر بیوروکریسی ہاتھ کھینچ لیتی ہے. اور سیاسی جو ہیں لوگ بھی جو ہے, دیکھیے میں بتاتا ہوں, گزشتہ جب دور تھا 2008 سے 13 تک, تو جو G4 تھا وہ اس کو باوجود جو ہے پیپلز پارٹی نے لانچ نہیں کیا تھا کہ چند ماہ رہ گئے ہیں تو اس میں یہ پروپیگنڈا کیا جائے گا کہ جی اس میں رشوتیں لے لی گئی, یہ لے لیا گیا. تو یہ اس طرح بدقسمتی ہو رہی ہے کہ پاکستان کی پارلیمنٹ کی بالادستی نہیں ہو رہی. دوسری جانب آج مجھے افسوس سے کہنا پڑے گا کہ گزشتہ دنوں بلاول بھٹو نے بطور چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی اور پریزیڈنٹ پاکستان آصف علی زرداری نے جو ہے مصالحت کی بات کی اور آگے سیاسی عمل کو بڑھانے کی بات کی, لیکن آج بی بی شہید کی بیٹی نے جب وہاں پر قومی اسمبلی میں آج حلف اٹھایا تو گزشتہ روز کی جو مصالحانہ پیشکش تھی بلاول بھٹو کی, اس کے برعکس وہاں جو ہے آصفہ بھٹو کے استقبال پر پی ٹی آئی کی جانب سے بہت غیر جمہوری برتاؤ کیا گیا. یہ نہیں دیکھا گیا کہ یہ کس جو ہے شہید کی بیٹی ہے جن لوگوں نے پاکستان اور پاکستان کی جمہوریت کے لیے ہمیشہ قربانیاں دی ہیں. تو وہ وہاں پر جو آج نفرت انگیز باتیں کی گئی, نعرے بازی کی گئی اس موقع پر, وہ کیا سیاستدانوں کو پاس لانے کے لیے محمد و معاون ثابت ہو سکتی ہے, جس کے نتیجے میں پھر اسمبلی کا اجلاس برخاست کرنا پڑا کیونکہ پیپلز پارٹی پھر پی ٹی آئی کے طرز عمل, غیر سیاسی طرز عمل کے خلاف واک آؤٹ کر گئی اور پھر جو ہے کورم ٹوٹ گیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسی صورتحال پاکستان میں سیاسی چل رہی ہے کہ ایک جانب پھر ہمارے سر سے مئی آ چکا ہے, لیکن 9 مئی کے وہ لوگ جسے پورے پاکستان کے عوام نے ٹی وی پہ دیکھا, ویڈیوز دیکھی, ٹھیک ہے, کہ وہاں ہمارے جی ایچ کیو پہ حملے ہوتے ہیں, کور کمانڈر ہاؤس پہ حملے ہوتے ہیں, ہمارے شہداء کی جو ہیں یادگاروں پر حملے ہوتے ہیں, اور جو ہیں ایئر فورس کے معاملات کے ISI کے فیصل آباد کے آفیسز پہ کس طرح حملے کیے گئے. لیکن آج 11 مہینے بعد بھی چونکہ کوئی جو ہے اصول کے مطابق کام ہی نہیں اس ملک میں ہوتا, جس طرح اگر جو ہے پیناما کیس آیا تو پیناما کے ذریعے جو ہے کوئی فیصلہ نہیں آیا کہ بھئی جو ہے نواز شریف صاحب نے کیا غلط کیا کیا صحیح کیا ہے, تو ان کو جو ہے اقامے کی بنیاد پہ نکال دیا گیا. آج جو عمران خان ہیں ان کی جو پارٹی نے دہشت گردی کی تھی 9 مئی کی, ان کے حوالے سے کوئی اقدام نہیں کیا گیا, اور آج ان کو جو ہے سزائیں اگر دی گئی ہیں تو وہ عدت میں نکاح اور جو ہے توشہ خانہ جیسی چیزوں میں اس کا تاثر ظاہر کیا جاتا ہے. کل کو پھر جو ہے وہ انگوٹھی واپس ہو جائے یا کچھ ہو جائے تو وہ کہیں گے جی یہ تو معمولی معاملہ تھا. لیکن جہاں تک پاکستان کے لیے بہت اہمیت کا حامل ہے کہ جو پاکستان کے قومی اداروں پر پہلی بار حملہ آور ہوئے ہیں اور آج بھی کو ریئلائز نہیں کر رہے کہ اسمبلی اور پارلیمنٹ میں جمہوری راستہ اختیار کریں, تو میں سمجھتا ہوں یہ ایک بہت افسوسناک صورتحال ہے. اور جو مصالحت کی بات پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے کی جا رہی ہے اور دوسری جانب پی ٹی آئی جس طرح سڑکوں پر آنا چاہتی ہے, نہ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ کوئی جمہوری طریقے سے چل رہے ہیں آگے, نہ وہ پارلیمنٹ کی بالادستی پہ یقین رکھتے ہیں کہ ورنہ آج انہیں حلف اٹھانے دینا چاہیے تھا, اور وہ مطلب ہے سیاسی تنقید جب ان پہ کرنی ہو وہ لازمی کر لیں, ایشوز پر کریں. صحیح, ٹھیک. قریشی صاحب کی صورتحال بڑی مایوس. ہاں قریشی صاحب, ہمارے پروگرام کا جو وقت ہے وہ بھی پورا ہوا چاہتا ہے, انشاءاللہ آنے والے دنوں میں بھی آپ کو زحمت دیں گے. آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا ونس اگین. سو شاہین قریشی صاحب جو موقف ناظرین اوہاں جے ساموں آہے जेका ही समूरी सूरत-हाल आहे, ज़रदारी साहब जो ख़िताब हुजे, बिलाल भुट्टो ज़रदारी साहब जो, उन्हनि बिल्कुलु इहा ई चयो त मुल्क जा जेके बि मसइला आहिनि उहे गॾिजी तौर ते असीं हल करे सघूं था. गॾियल लाहे अमल ते उन्हनि बार बार ॻाल्हि ॿोल कई ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब जी वरसी दौरान, पर उन खां पोइ बि असीं ॾिसूं था त मुख़्तलिफ़ पॉलिटिकल पार्टियुनि जो जेको ऐवान जे अंदरि या ऐवान खां ॿाहिरि मुख़्तलिफ़ टॉक शोज़ में जेको रवैयो आहे उहो इंतिहाई अफ़सोसनाक आहे. जंहिं महिल लॻे इहो थियो त अञा ताईं उन्हनि सिखियो नाहे, जेको कुझु उन सां थियो आहे, जेके नथा सिखनि त उन्हनि जो अंजाम
यकीनन अञा बुरो ई थींदो, का बहितरी जी उमेद उन पार्टी जी नज़र न पई अचे। उमेद करे सघूं था त उन्हनि जे रवैये में का बहितरी ईंदी। पाण ईंदड़ ॾींहंनि में बि उन ते वधीक ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। अॼु जो जेको असांजो प्रोग्राम आहे इते पंहिंजी पुॼाणी ते थो पहुचे। असांजी ॾींदा इजाज़त। अलाए निगहबान।